अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मुबश्शिर लकमान और आप देख रहे हैं मुबश्शिर लकमान यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान में पिछले कुछ अरसे से सियासत का कोई अलग ही रंग निकल आया। जो सियासतदान जितना भोंडा और मज़ाक़ा खेस बयान रियासती इदारों से मंसूब करेगा, वही मज़ाहमती सियासत का हीरो माना जाएगा। कमाल है, पाकिस्तानी सियासत की इस बेलगामी ने पाकिस्तानियों को एक बड़ी तादाद में शदीद इज़्तिराब में मुब्तला कर रखा है। अब बहुत से लोगों ने वार्निंग देना शुरू कर दी है कि पाकिस्तानी जमहूरियत शदीद ख़तरात से दो चार है और इसे अबदी नींद भी सुलाया जा सकता है। चहमगोइयाँ हो रही हैं, लोग बातें कर रहे हैं कि अगर अबदी नींद ना सही तो वक्ती तौर पे गहरी नींद का ख़तरा तो बहरहाल अब सर पे मंडला रहा है। किसी की ज़ुबान पे कौमी हुकूमत है, कोई इमरजेंसी की नवीद सुना रहा है और कोई डायरेक्ट मार्शल लॉ लगने की बात कर रहा है। इस तमाम सूरत हाल का जिम्मेदार सिर्फ और सिर्फ एक ही शख्स है, जिसका नाम है मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ। मियाँ साहब चाहते हैं कि ये निज़ाम और सारे सिस्टम का बोरिया बिस्तर लपेट दिया जाए, क्योंकि इसी सूरत में, सिर्फ इसी एक सूरत में इनको अपनी जायदादें और केसेस के हवाले से को मासूम बनने का मौका मिल सकता है कि देखें ना जी, मेरे खिलाफ तो इंतकामी कार्रवाई हो रही है। वैसे नवाज शरीफ जमहूरियत के जीम और नज़रियात की नून से भी नावाकिफ़ हैं। इनके नज़दीक जमहूरियत सिर्फ आले शरीफ की नस्ल दर नस्ल ग़ुलामी और माल बनाओ एक जद्दोजहद का नाम है, और जब माल बनाने का मौका ना मिले तो मुल्क को बेचने से भी दरेग नहीं करो। ये है असलियत उन करप्ट लोगों की, चोरों की, ज़ाती मफादात के हरीस और जमहूरियत के जाली अलमबरदारों की। इस वक्त नवाज शरीफ और इनकी पार्टी की असलियत यह है कि इक़्तिदार की हवस ने नवाज शरीफ को इस हद तक अंधा कर दिया है कि पाकिस्तान में रह कर और पाकिस्तान को लूट कर ही पाकिस्तान को दुनिया भर के सामने दहशतगर्द मुल्क सामने साबित करने पर तुले हुए हैं। वैसे मेरा सवाल है कि तमाम नून लीगी नवाज शरीफ और मलका जज्बात मरियम से कि इन नाम नहाद तहरीक में जुनैद सफदर अवान, हुसैन नवाज, हसन नवाज, उनके बच्चे, अली डार, वो क्यों नहीं शरीक होते? या फिर डंडे और लाठियाँ और कैदें ये क्यों नहीं, सऊबतें क्यों नहीं बर्दाश्त करते? और आले शरीफ के गुनाहों का बोझ भी गरीब कारकुनों के कंधों पर क्यों होता है? इनको क्या पता जमहूरियत और सियासत का? ये तो ज़ियाउल हक की पैदावार है, जो जमहूरियत और जमहूरियत का शोर मचाया हुआ है। पहले अपनी पार्टी में तो जमहूरियत ले आएँ। ये इनके ही जमहूरी रवैयों के सम्राट हैं जो नून लीग पार्टी को धड़ाधड़ छोड़ने का इंदिया दे रहे हैं, ऐलान कर रहे हैं, क्योंकि नून लीग अब पार्टी नहीं रही, ये आले शरीफ प्राइवेट लिमिटेड कंपनी बन चुकी है। पाकिस्तान की सियासत का बड़ा अलमिया यह है कि यहाँ सियासत या सियासी पार्टियाँ चंद ख़ानदानों के इर्द गिर्द घूमती हैं, यानी चंद सियासी ख़ानदान फैसलाबाद के घंटे घर की मानंद है और तमाम सियासी रास्तों के मरकज़ बने हुए हैं, जो जमहूरी सोच और जमहूरी मुल्क के लिए नुकसानदेह हैं। पाकिस्तानी तारीख गवाह है कि यहाँ बार बार अहले सियासत एक दूसरे से उलझते हैं और इस सुलझाव के नतीजे में अपने हाथ खाली कर बैठते हैं। इस वक्त अहले इक़्तिदार और इख्तलाफ एक दूसरे के परखचे उड़ाते दिफाई इदारों को भी दरमियान में ले आए हैं। मुखालिफ जमातें हुकूमत को तस्लीम ना करने पर तैयार है, ना हुकूमत इनसे बात करने पर आमादा। एक दूसरे पर इल्ज़ामात की बौछार है, करप्शन से बात निकल के गद्दारी तक पहुँच गई और हिज़्ब इख्तिलाफ के रहनुमाओं को अपने ऊपर काबू है, ना हिज़्ब इख्तिदार के रहनुमाओं को। और इस तमाम अनजाने में नुकसान सिर्फ और सिर्फ रियासत पाकिस्तान का हो रहा है, फ़ायदा हमारा दुश्मन भारत उठा रहा है और अवाम बेचारी भूख से और महंगाई से मर रही है। वैसे पार्लियामेंट अगर अपने फ़राइज़ अदा नहीं कर पा रही या माजी में नहीं कर सकी तो फिर जिम्मेदारी उन्हीं के सर होगी जो पार्लियामेंट में बैठते हैं या बैठे हुए रहे। ज़ुबान दराजी से मसाइल हल हो सकते हैं, ना होंगे। शोलों को हवा मत दें, आग को मत भड़काएं। वो कहते हैं ना कि हत्ता नाल दितियाँ गंढा दंदा नाल खोलनियाँ पैंदियां ने। वतन अजीज़ में इस वक्त सियासत के नाम पे मुल्क को नुकसान पहुँचाने का खेल जारी है, जो वक्त गुजरने के साथ साथ बढ़ता जा रहा है। अपोजिशन और इसकी तहरीक PDM को होश के नाखून लेने होंगे, क्योंकि इस वक्त मुल्क दुश्मन कुव्वतों ने पाकिस्तान के खिलाफ एक हाइब्रिड वॉर शुरू कर रखी है, जिसको जाने अनजाने में हमारे बाद सियासी लोग आगे लेकर बढ़ रहे हैं। इस वक्त नून लीग का तो ये हाल हो चुका है कि दशनाम तराजी, इदारों को सियासत में घसीटना, अपने मज़ूम मकासद के लिए गैर सियासी लोगों के नाम लेना और सबसे बढ़कर पाकिस्तान के मुहाफ़िज़ और मुल्क की सलामती और पाकिस्तानियों के अमन सुकून की मेंबर पाक फ़ौज को निशाना बनाना, ये किसी सूरत काबिल कबूल नहीं। ये बात नहीं भूलनी चाहिए कि आज आप और मैं अमन और चैन की नींद सोते हैं और अपने से 8 गुना बड़े मुल्क और इसकी मुसल्लह अफवाज से महफूज है, तो इसकी वजह सिर्फ़ और सिर्फ अफवाज पाकिस्तान है, जो दिन रात मुल्क की सलामती के लिए कोशां हैं। ये बयानिए की जंग है, ये इसमें सब कुछ दाव पे लगाया जा रहा है, अपनी सियासत भी और रियासत भी। मेरे हिसाब से इस वक्त नवाज शरीफ और इनकी पार्टी तय कर चुकी है कि जो कौमी राज है इनको अफशां कर दिया जाए
ملک کی سلامتی کے اداروں کو بھی چاہیے کہ ملک دشمن عناصر کو ذرا برابر ڈھیل نہ دیں، بلکہ ان لوگوں کی تنابیں کسنی چاہیے جو آئے روز پاکستان کے خلاف ملک سے باہر بیٹھ کے زبان درازی کر رہے ہیں۔ یہ بات پلے باندھ لیں کہ یہ ملک ہے تو یہ سیاست ہے، اور اگر یہ ملک نہیں، خدا نہ خواستہ، نہ سیاست ہوگی نہ وہ موج مستی ہوگی جس کے سب کو عادت پڑ چکی ہے۔ گو کہ ان سیاستدانوں کی پرورش بھی اسٹیبلشمنٹ کی گود میں ہی بڑے لاڈ پیار سے ہوتی رہی، اور پھر جب انہیں اپنے قد کاٹ پہ ذرا گھمنڈ آنے لگا تو وہ اسی اسٹیبلشمنٹ پہ انگلیاں اٹھانے لگے۔ ایسا ہی کچھ مسلم لیگ نون کی لنڈن بیٹھی قیادت اور 3 بار سابق وزیر اعظم نواز شریف کر رہے ہیں۔ پاکستان میں ان کی صاحبزادی مریم عوان ہر فورم پہ ریاستی اداروں کے خلاف بیانیے کو پھیلا رہی ہیں۔ کہا اور سنا یہی گیا کہ اسٹیبلشمنٹ مخالف بیانیہ جاری کرنے والے کو ماضی میں تو نشان عبرت بنایا جاتا رہا، لیکن اس مرتبہ شاید پہلی بار کہتے ہیں اسٹیبلشمنٹ کا مقابلہ اپنی ہی پالے ہوئے لوگوں سے ہو رہا ہے، اپنی ہی جماعت کے کارکنان سے پڑ گیا۔ یہ بہت لوگ کہہ رہے ہیں کہ شاید پنجاب سے تعلق ہونے کی وجہ سے شاید اس آستین کے سانپ کو اتنا وقت دیا جا رہا ہے۔ مسلسل تنقید ہونے کے باوجود اسٹیبلشمنٹ خاموش ہے۔ 3 بار کے سابق وزیر اعظم نواز شریف وطن عزیز کے لیے اتنے مہلک ہو سکتے ہیں، اس بارے میں تو شاید کسی نے سوچا نہیں تھا۔ نواز شریف اسٹیبلشمنٹ کو مسلسل للکار رہے ہیں۔ لوگ یہ سوچ رہے ہیں کہ آخر ملک کو قوم کے ساتھ کون سا کھیل کھیلا جا رہا ہے۔ آپ لیگی لیڈرز کے اداروں کے خلاف بیانات کو نواز شریف کے بیانیے سے ملائیں تو پھر پیچھے کیا رہ جاتا ہے؟ لنڈن سے قابل بھروسہ ذرائع بار بار خبر دے رہے ہیں کہ میاں صاحب مسلسل غیر ملکی سفارت خانے، خاص طور ہندوستان کے سفارت خانے سے مسلسل رابطے میں ہیں۔ بدلتی ہوئی عالمی سیاست اور پاکستان میں اپوزیشن کی تحریک کو اگر لنڈن رابطوں سے جوڑا جائے تو کھیل صاف ہو جاتا ہے۔ شریف فیملی پر قائم مقدمات ختم کرنے کے لیے سعودی عربیہ، بھارت اور امریکہ کی جانب سے بھی دباؤ ڈالا گیا۔ وہ تو خیر ہو کہ عمران خان جو ہے وہ ضد پہ اڑے میں اور کہتے ہیں کہ نہیں لینا میں نے دباؤ یہ۔ اب یہ ہم بتائیں کہ پاکستان کی تعمیر و ترقی سے کس ملک کو تکلیف ہو سکتی ہے؟ یہ سوال ہے، اس کا سب کو بخوبی علم ہے، لیکن اس کے باوجود اسٹیبلشمنٹ کی خاموشی ابھی عوام کے اضطراب میں اضافے کا باعث بن رہی ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ 2 ماہ پہلے تک پاکستان میں صورتحال ہر لحاظ سے اطمینان بخش تھی۔ سیاسی محاذ مکمل طور پہ خاموش تھا، امن و امان کی فضا بھی معمول کے مطابق تھی، پھر ایک سازشوں کا جال پھیلایا گیا، اور آج پاکستان اندرونی اور بیرونی دونوں محاذوں پہ شدید خطرات سے دوچار ہے۔ آج یہ صورتحال ہے کہ پاکستان میں سیاسی محاذ رہی عروج پہ ہے۔ سیاسی لوگ ایک شعوری یا لاشعوری پالیسی کے تحت فوج اور سیکیورٹی اداروں کو تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں، ملک کی سلامتی داؤ پہ لگا دی ہے، عوام کو فوج کے خلاف اکسا کر سیکیورٹی اداروں کا اعتماد ختم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ رہی صحیح کسر بھارت اور امریکہ کے درمیان ہونے والا بیکا کانٹریکٹ معاہدہ اس نے پوری کر دی۔ اس کی روح سے اب بھارت پہ حملہ امریکہ کے خلاف جاری ہے تصور ہوگا، اور اسی تناظر میں امریکی وزیر خارجہ نے بھارتی سرزمین پہ کھڑے ہو کے پاکستان سے پٹھان کوٹ اور ممبئی بم دھماکوں کے ملزمان کو سزا دینے کا مطالبہ کیا۔ اس کے علاوہ پاکستان سے کسی بھی ملک کے خلاف دہشت گردی نہ کرنے کا مطالبہ کیا گیا، لیکن افسوس ابھی تک کسی کو ادراک نہیں کہ پاکستان کن مشکلات میں گھرا ہوا ہے۔ اسٹیبلشمنٹ کو بھی چاہیے کہ اب وہ آنکھیں کھولیں۔ آخر کب تک ان آستین کے سانپوں کو اپنی آستین میں رکھیں گے؟ آستین کے سانپ اگر ابھی بھی نہیں مارے گئے تو آگے چل کر ان سانپوں کا خاتمہ مشکل ہو جائے گا۔ سانپ کا سر کچلنے کے لیے آخر مارخور کو استعمال کرنا پڑے گا۔ آپ دیکھ رہے ہیں مبشر لقمان یوٹیوب چینل، میرا نام مبشر لقمان ہے۔ انٹل دی نیکسٹ ٹائم۔